अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूं बिलाल और आप देख रहे हैं अबाबिल यूट्यूब चैनल। दोस्तों, राशिद मिन्हास शहीद के बारे में सभी जानते हैं कि कैसे उन्होंने अपनी जान का नजराना देकर पाकिस्तानी त्यारा सरहद पार जाने से रोका। लेकिन क्या आप जानते हैं कि जो पायलट पाकिस्तानी त्यारा भारत ले जा रहा था वो कौन था और कितना खतरनाक था, और ये त्यारा इंडिया क्यों लेकर जा रहा था? पाकिस्तान ने उस गद्दार पायलट की कब्र के साथ क्या किया और आज उस गद्दार वतन की कब्र किधर है, और भी बहुत कुछ है जिसके बारे में यकीनन बहुत से लोग नहीं जानते होंगे या उतनी ही तफसील जानते होंगे जितनी हमारी किताबों या डॉक्यूमेंट्रीज में बताई जाती हैं। और मजीद आगे बढ़ने से पहले बता दूं कि ये वीडियो बांग्लादेश के बिल्कुल भी खिलाफ नहीं है, वो हमारे भाई हैं। लेकिन ये कहानी उस वक्त की है जब दो भाइयों में दुश्मन ने लड़ाई करवा दी थी और बांग्लादेश वजूद में आ गया। एक और बात तो आपको बताता चलूं कि वीडियो के एंड पर सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन दूंगा, अगर किसी को किसी बात पर एतराज हुआ तो वो वहां से देख सकता है। तो बिना टाइम जाया किए शुरू करते हैं। मतीउर रहमान पाकिस्तान एयरफोर्स का फ्लाइट लेफ्टिनेंट था जिसने प्राइमरी एजुकेशन ढाका से कंप्लीट की, जिसके बाद इसने मगरबी पाकिस्तान में आकर पाकिस्तान एयरफोर्स स्कूल सरगोदा में दाखिला लिया और 15 अगस्त 1961 में इसने पाकिस्तान एयरफोर्स एकेडमी रिसालपुर ज्वाइन की। 22 जून 1963 को मतीउर रहमान ने 36 GD कोर्स से एज अ पायलट ऑफिसर कमीशन हासिल किया और माड़ीपुर एयर बेस, जो कि अब मसरूर बेस है, में नंबर 2 स्क्वाड्रन में पोस्ट हुए। इसके बाद इसने T-33 ट्रेनर जेट पर कन्वर्जन ट्रेनिंग का कोर्स पास किया। कन्वर्जन ट्रेनिंग या ऑपरेशनल कन्वर्जन यूनिट ऐसी यूनिट या ग्रुप को कहा जाता है जो ग्रेजुएट होने वाले पायलट्स को ट्रेनिंग देते हैं, और इस यूनिट के लिए वो त्यारे इस्तेमाल किए जाते हैं जिनसे ट्रेनिंग भी दी जा सकती हो और वक्त आने पर ऐसे त्यारों को कॉम्बैट रोल के लिए भी इस्तेमाल किया जा सकता हो। ऐसे त्यारों में अमूमन 2 सीटें होती हैं और 2 ही फ्लाइट्स कंट्रोल्स होते हैं। USA मेड T-33 भी इसी किस्म का त्यारा था। मतीउर रहमान ने ये कोर्स 75% नंबरों से पास किया। इसके बाद मतीउर रहमान ने F-86 सैबर जेट की फाइटर कन्वर्जन ट्रेनिंग ली, जिसमें इन्होंने 81% मार्क्स लिए। फाइटर कन्वर्जन कोर्स में ब्राइट रिजल्ट के बाद इसे 19 स्क्वाड्रन पेशावर में पोस्ट कर दिया गया। मतीउर रहमान ने 1965 की इंडो पाक वार भी लड़ी। बांग्लादेश में लिबरेशन वार के दौरान मतीउर रहमान अपनी फैमिली समेत 2 महीनों की छुट्टी पर ढाका में मौजूद था। छुट्टियां खत्म होने के बावजूद मतीउर रहमान वापस ड्यूटी पर नहीं गया, और जब पाक आर्मी ने मार्च के महीने में बांग्लादेश में मुक्ति बानियों को ख़त्म करने के लिए ऑपरेशन सर्च लाइट शुरू किया तो इस दौरान मतीउर रहमान रामनगर के एक गांव रायपुर में मौजूद था। और पाक एयरफोर्स का मेंबर होने के बावजूद मतीउर रहमान ने एक ट्रेनिंग कैंप खोल लिया था और बंगाली लोगों को ट्रेनिंग देनी शुरू कर दी थी ताकि वो मुक्ति बानियों को ज्वाइन कर सकें। मतीउर रहमान एक छोटी डिफेंस फोर्स बना चुके थे जिन्होंने हथियार भी उठा लिए थे। 14 अप्रैल 1971 में पाक एयरफोर्स ने इसी कैंप पर बॉम्ब बरसाए, लेकिन मतीउर रहमान ने इस मुतवक्के हमले का पहले ही अंदाज़ा लगा लिया था और बॉम्बिंग से पहले ही अपने कैंप की जगह तब्दील कर दी थी, और इस तरह ये और इसके साथी बॉम्बिंग से बच गए। मतीउर रहमान 23 अप्रैल को ढाका वापस आया, जहां से 9 मई को नए इरादों से कराची वापस गया। इतनी छुट्टियां करने का उज़र सभी जानते थे कि हालात खराब होने की वजह से मतीउर रहमान बांग्लादेश से निकलने में लेट हो गया। मतीउर रहमान को मसरूर बेस पर इंस्ट्रक्टर पायलट मुकर्रर किया गया। इसका प्लान तो पहले ही से था कि कोई लड़ाका त्यारा पाकिस्तान से ले जाकर मुक्ति बानियों का साथ दिया जाए और बांग्लादेश लिबरेशन वार बाकायदा ज्वाइन की जाए। इस मकसद के लिए ऑफ कोर्स इसके इंडिया से भी राब्ते थे, क्योंकि इस सब के पीछे इंडिया का ही हाथ था। बांग्लादेश से वापसी पर इसे इंस्ट्रक्टर पायलट लगा दिया गया और अब ये अकेला त्यारा उड़ाकर नहीं ले जा सकता था। 20 अगस्त 1971 को पायलट राशिद मिन्हास की T-33 जेट ट्रेनर के साथ शेड्यूल्ड प्रवास थी। ये राशिद मिन्हास की दूसरी सोलो फ्लाइट थी। T-33 ट्रेनर जेट के बारे में बता दें कि ये अमेरिका का सबसोनिक ट्रेनर एयरक्राफ्ट है और ये एयरफोर्स में उन पायलट्स को उड़ाने के लिए दिया जाता है जो पहले से ही जहाज़ उड़ाने की ट्रेनिंग ले चुके होते हैं, और इस त्यारे को उड़ाने का मकसद फाइटिंग रोल पर त्यारा उड़ाने की तरबियत लेना है। 20 अगस्त को मतीउर रहमान ने सोचा राशिद मिन्हास 20 साल का एक लड़का है तो इसे काबू करना आसान होगा। राशिद मिन्हास जब त्यारे को लेकर रनवे की तरफ बढ़ रहे थे तो मतीउर रहमान ने मिन्हास को रुकने का सिग्नल दिया और इंस्ट्रक्टर सीट पर आकर बैठ गया।
اس نے طیارے کو ہائی جیک کر کے انڈیا کی طرف موڑنے کی کوشش کی، جس پر راشد منہاس نے مسرور بیس پر ریڈیو میسج بھی بھیجا کہ اسے ہائی جیک کیا جا رہا ہے، جس پر ایئر کنٹرولر نے ریکویسٹ کی کہ وہ میسج ری سینڈ کرے، اور راشد منہاس نے کنفرم کیا کہ اس کا طیارہ ہائی جیک کیا جا رہا ہے۔ راشد منہاس نے مطیع الرحمان سے طیارے کا کنٹرول حاصل کرنے کی فزیکلی کوشش کی، اور یہ دونوں فضا میں میکینیکلی فلائٹ کنٹرولز کے ذریعے ایک دوسرے پر قابو پانے کی کوشش کرتے رہے، اور اس طرح راشد منہاس نے یہ طیارہ بھارت نہیں جانے دیا اور انڈین بارڈر سے تقریباً 50 کلومیٹر پہلے ہی ٹھٹا کے نزدیک طیارہ کریش کر دیا اور شہید ہو گئے۔ دوستو، یہاں تک پبلکلی سبھی جانتے ہیں کہ کیسے راشد منہاس نے طیارہ بھارت کے ہاتھ لگنے سے بچایا اور شہید ہو گئے، لیکن اس سے زیادہ کی ڈیٹیل کم لوگ ہی جانتے ہیں۔ یاور مظہر ایک رائٹر ہیں جو کہ پاکستان آرمی کے لیے لکھتے ہیں۔ انہوں نے 2004 میں سابقہ پائلٹ سیسل چودھری سے ملاقات کی۔ یاد رہے گروپ کیپٹن سیسل چودھری کو اس پورے حادثے کی انویسٹیگیشن اور اس پر رپورٹ لکھنے کا ٹاسک دیا گیا تھا۔ راشد منہاس پر بات کرنے پر چودھری نے یاور مظہر کو بتایا کہ میں جب حادثے والی جگہ پر پہنچا تو اندازہ ہوا کہ سب سے پہلے طیارے کی نوک زمین سے ٹکرائی ہے، جس کی وجہ سے راشد منہاس شہید ہوئے، جو کہ فرنٹ سیٹ پر بیٹھے تھے، لیکن طیارے میں مطیع الرحمان کی باڈی موجود نہیں تھی اور طیارے کی کنوپی بھی مسنگ تھی۔ ہم نے ایریا سرچ کیا تو طیارے کے پیچھے فاصلے پر مطیع الرحمان کی ڈیڈ باڈی بھی مل گئی۔ مطیع الرحمان کی باڈی اس حالت میں تھی کہ کم زاویے اور تیز رفتاری سے مطیع الرحمان کا جسم زمین سے شدید رگڑ کھا چکا تھا۔ سیسل چودھری کے مطابق راشد منہاس نے لو الٹیٹیوڈ پر طیارے کی کنوپی کھول دی تھی، جس کی وجہ سے مطیع الرحمان طیارے سے باہر جا گرا، کیونکہ اس نے اپنے آپ کو سیٹ سے باندھا نہیں ہوا تھا، اور راشد منہاس طیارے کو صحیح سلامت بچانا چاہتے تھے، لیکن اس ٹائم طیارہ زمین کے بہت نزدیک تھا اور آؤٹ آف کنٹرول ہو چکا تھا اور زمین سے ٹکرا کر تباہ ہوا۔ گائز، مطیع الرحمان صرف طیارے کو ہی نہیں بلکہ ہمارا ایک پائلٹ بھی انڈیا لے جانا چاہتا تھا، اور اگر ایسا ہو جاتا تو یہ پاک ایئر فورس کی تاریخ کا سیاہ باب ہوتا۔ دوستو، پاکستان نے مطیع الرحمان کی ڈیڈ باڈی کو 4th کلاس امپلائیز کی قبرستان میں دفنایا تھا، اور مطیع الرحمان کی تصویر مسرور ایئر بیس کی انٹرنس پر ایز اے غدار لٹکائی گئی۔ اور دوستو، ہمارے لیے جو غدار ٹھہرا، بنگلہ دیش کے لیے وہ شہید ہے۔ پاکستان نے 30 سال بعد 24 جون 2006 کو بنگلہ دیش کے بار بار کہنے پر اس غدار کی ڈیڈ باڈی بنگلہ دیش کو واپس کی۔ بنگلہ دیش نے اسے ڈھاکہ میرپور کے شہیدوں کے قبرستان میں دفنایا، اور اسے بنگلہ دیش کا ہائیسٹ ملٹری ایوارڈ بیر سرشتو سے نوازا گیا۔ دوستو، ویڈیو کے آخر میں ان بھائیوں کو جواب دینا چاہوں گا جو پوچھتے ہیں کہ پاکستان آرمی نے سرنڈر کیوں کیا تھا۔ میں آپ کے سامنے کچھ فیکٹس رکھوں گا اور جواب آپ کو مل جائے گا۔ بے شک یہ ایک مشکل فیصلہ تھا، اور آرمی 1000 دفعہ بھی اس کا جواب دے دے پھر بھی لوگ مطمئن نہیں ہوں گے۔ پہلی بات، سرنڈر کرنے والے سپاہیوں کی تعداد 90,000 نہیں تھی بلکہ 35 سے 40,000 تک تھی، لیکن سوال پھر بھی وہی ہے، تعداد جتنی بھی ہو سرنڈر تو پھر بھی کیا تھا۔ تو جواب یہ ہے کہ یہ مشکل فیصلہ سینئر کمانڈ نے کیا تھا۔ انفرادی طور پر کوئی ایک بھی سرنڈر نہیں کرنا چاہتا تھا، اور اگر کمانڈ ہتھیار نہ ڈالتی تو ان 40,000 فوجیوں نے شہید ہو جانا تھا، لیکن بنگلہ دیش پھر بھی بن کر رہنا تھا، کیونکہ بنگلہ دیش میں مختی بانی سرایت کر چکے تھے، اور مختی بانی پاکستانی فوج کی وردی پہن کر لوگوں کا قتل عام کر رہے تھے اور زنا اور لوٹ مار کر رہے تھے، جس نے بنگالی عوام کو بھی پاکستانی فوج کے خلاف کر دیا تھا۔ پاکستان کو یہ 40,000 فوجی زندہ چاہیے تھے، اور مغربی پاکستان ان کی مدد بھی نہیں کر سکتا تھا۔ کیسے کرتا؟ ہر سپلائی لائن کٹ چکی تھی۔ اگر ہتھیار نہ ڈالتے تو مختی بانی مزید بنگالی لوگوں، عورتوں اور بچوں کا قتل عام کرتے رہتے۔ اگر ہتھیار نہ ڈالتے تو آپ بتا دیں کہ کیا کرتے، کیا آپشن تھی ہمارے پاس۔ اس جنگ کو لیڈ کرنے والا انڈین جرنیل خود کہتا ہے کہ پاکستانی فوج بہت بہادری سے لڑی، لیکن پاکستان سے ہزاروں میل دور پاک فوج کے پاس کوئی اور آپشن موجود نہیں تھا۔ اور اگر کسی نے اس بارے میں سوال کرنے بھی ہیں تو وہ سیاستدانوں سے کریں جنہوں نے بنگلہ دیش کو اس کے حقوق نہ دے کر دشمن کو اپنا وار کرنے کا موقع دیا۔ امید ہے دوستو آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا۔ ملتا ہوں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ۔